भाई आज है तीसरा दिन बगदाद शरीफ में हमारा, और आज इंशाल्लाह एसएच टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से ज़ियारतें कराई जाएगी इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आरिफ साबरी साहब जो है हमारे मुअल्लिम भी है, और मुल साहब के साथ ही इंशाल्लाह आज ज़ियारतें की जाएंगी। कहाँ कहाँ जाने वाले हैं हम सब? आज दाखिली ज़ियारत के लिए हम जाएंगे हज़रत जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत मारूफ़ करखी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास और भी ज़ियारतें हैं, और भी मदाइन जाएंगे, सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और फिर वहाँ पर एक ताबई हज़रत अब्दुल्ला बिन जाबिर अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी है, और इमाम बाखर के फ़र्जंद इमाम मोहम्मद ताहिर भी है, वहाँ पर भी जाने वाले हैं। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा के पास जाएंगे, शाह अबू बकर शिबली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, और अबुल हसन नूरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत बिशर अल हाफ़ी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। बहरहाल कई ऐसी ज़ियारतें हैं, बाद मरतबा नाम लेते वक्त छूट जाता है क्योंकि फ़हरिस्त इतनी बड़ी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह अगर मौका मिला हज़रत हबीब आजमी जो इमाम मौला अली के पोतरे खलीफा इमाम हसन बसरी के खलीफा हैं उनके पास, फिर उनके पास दाऊद ताई रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हज़रत मारूफ़ करखी के मुर्शिद हैं उनके पास, ये सारी ज़ियारतें आज इंशाअल्लाह होने वाली हैं आपकी। और ज़ुन्नून मिस्री रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत बहलूल दाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खलीफा भी है, बाद में उनको नबूवत भी अता हुई थी। बहरहाल लंबी फ़हरिस्त है, इंशाअल्लाह आप रेडी हो जाइए। तो जैसा कि सुने हैं आप, इतनी सारी ज़ियारतें अभी सिर्फ बगदाद शरीफ में हैं, तो अभी नजफ़ अशरफ, करबला मोहल्ला, बहुत सारी जगह पर जाना है, बहुत सारे मकामात पर। इतनी ज़ियारतें सिर्फ बगदाद शरीफ में ही है, और इंशाअल्लाह आज जितने हो सके हम ज़ियारतें करेंगे और आपको भी इंशाअल्लाह शामिल रखेंगे इस व्लॉग के ज़रिए। बने रहिए हमारे साथ एंड व्लॉग तक, इंशाअल्लाह बहुत ही इंटरेस्टिंग, काफ़ी मज़ेदार, बहुत ही शानदार होने वाला है। ये देखिए अभी हम आए हैं हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आस्थाने पर, यहाँ पर इंशाअल्लाह ज़ियारत वगैरह करेंगे। अभी एंटर हो रहे हैं, हमारा काफ़िला जो है अभी यहाँ पर नमाज वगैरह इंशाअल्लाह नमाज से फ़ारिग होंगे, उसके बाद ज़ियारत करेंगे, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह दूसरी ज़ियारत के लिए हम लोग को जाना है। अभी एंटर हो रहे हैं हज़रत सलमान फ़ारसी, सुभान अल्लाह, देख सकते हैं कितना प्यारा खूबसूरत मंज़र है माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये देखें माशाअल्लाह, मौला के नाम का झंडा भी ऊपर लहरा रहा है माशाअल्लाह, या अली माशाअल्लाह। ये हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हमने सेपरेट जमात बनाकर नमाज अदा कर ली है। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, और आक़ा दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहद आपसे मोहब्बत फरमाते हैं, और यहाँ तक कि हुज़ूर ने फरमाया कि सलमान मिन्ना अहलुल बैत, सलमान अहले बैत से हैं। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत तीन लोगों की मुश्ताक़ है, अम्मार, अली और सलमान, यानी अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और मौला अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु व अलैहिस्सलाम फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोनों मदाइन के गवर्नर बनाकर भेजे गए थे। सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ख़ास तौर पर दीनी और रूहानी तमाम मामलात के ज़िम्मेदार रहे, और हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनकी बारगाह में हम बाजू हुई है जाएंगे, हज़रत हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इंतज़ामी कार्रवाई के गवर्नर थे। दोनों मदाइन मदीने पाक से हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में मदाइन से यहाँ पर तशरीफ़ लाए, और यहीं पे आपका विसाल हुआ, और यहीं पर दोनों की मज़ार अक़दस बनी। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, आप फ़ारस के रहने वाले थे, मगर हक़ दीन की तलाश करते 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 आखिर में निकले थे, और राहिबों के हाथ रहे, और राहिबों के पास आप तरबियत हासिल की, और आखिर में एक राहब इंतकाल करते करते उसने कहा कि देखो तुम ये मज़हब की तलाश में तो मुझ तक आ गए थे, मगर आखिर नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाने वाले हैं, वही हक़ है, और तुम उनकी तलाश करना, और आखिर में वो मक्का में ज़ाहिर होंगे और मदीना पहुँचेंगे। तो हुज़ूर की तलाश में वो जब अरब की तरफ निकले फ़ारस से, तो रास्ते में काफ़िले वालों ने आपको लूट लिया और पकड़कर बंदी बना लिया, ग़ुलाम बना लिया था, और बिकते हुए आखिर में मदीने पाक पहुँचे। मदीने में एक यहूदी के पास थे, और हुज़ूर और वो राहिब ने तीन निशानियाँ बताई थी कि
نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی کی نشانی یہ ہوگی کہ وہ صدقہ قبول نہیں کریں گے. نمبر دوسری چیز یہ ہوگی کہ ان کے پیٹھ پر مہر نبوت ہوگی. تیسری چیز توحید کا درس دیں گے. تو وہ ٹیسٹ کرنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہودی کے باغ میں کھجور کے باغ میں کام کرتے تھے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹیسٹ کرنے کے لیے کھجور کا ایک بکسہ کھجور لے کر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. عرض کیا یہ ہماری طرف سے صدقہ ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم صدقہ نہیں لیتے. تو یہاں پر ان کو گواہی مل گئی کہ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے نبی ہے. پھر مہر نبوت کا مشاہدہ کیا اور ایمان لے کر آئے اور جنگ بدر اور جنگ احد میں شامل نہیں ہو سکے. ایمان جنگ بدر سے پہلے لائے ہیں مگر شامل نہیں ہو سکے کیونکہ آپ کا جو یہودی جو سردار تھا وہ بڑا ظلم کرتا تھا. حضور پوچھتے تھے سلمان کچھ ایسا ہو نہیں سکتا کہ تم آ جاؤ اور اس کی قیمت ادا کر دی جائے. تو عرض کرتے حضور اس نے بڑی قیمت لگائی ہے کہ جب تک 300 جھاڑ کھجور کے اگا کر اس کے کھجور بیچ کر قیمت ادا نہ کر دوں تب تک میری آزادی کا کوئی آپشن نہیں ہے. اور ایک وہ خیا چاندی ہے میری آزادی کا آپشن نہیں ہے. حضور نے صحابہ کرام میں اعلان کیا کہ 300 کھجور کے پودے لے کر آؤ تاکہ سلمان کو آزاد کروانا ہے. تو صحابہ کرام کوئی 20 لے کر آیا, کوئی 30 لے کر آیا, کوئی 50, کوئی 60, ایسے کر کے 300 جمع کیے. حضور نے حکم فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم اپنے ہاتھوں سے گھڑے کھودو مگر پیرنا نہیں, ہم خود آ کر اس کو لگائیں گے. تو حضور صلی اللہ علیہ صحابہ کرام نے سارے ہولز بنا دیے اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے وہ جھاڑ پیرے ہیں اور وہ ایسے جلدی اگے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آزادی کے پھر اسباب بنے. پھر بعد میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو فرمایا کہ سلمان میرے اہل بیت سے وہ چیز. تو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں سیدنا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں تشریف لائے. اب آگے چلتے ہیں حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ. یہاں حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رازدار مصطفیٰ آپ کو کہا جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کے نام آپ کو گنوائے تھے, ایک ایک منافق کا نام پتہ تھا. تو حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے صحابہ کو کہ اس جنازے کی خبر مجھے دینا جو جنازہ حذیفہ ابن یمان نہ پڑھے, کیونکہ دیکھتے تھے اگر یہ جنازے میں جاتے تو سمجھ جاتے ایمان والے کا جنازہ ہے, اگر حذیفہ ابن یمان اگر جنازے میں نہیں جاتے تو سمجھ جاتے منافق ہے. اس لیے حضرت حذیفہ ابن یمان نہیں گئے. حذیفہ ابن یمان نہیں جاتے تو نہ حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے نہ دیگر اور صحابہ کرام جاتے. تو آپ کو رازدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے. آپ کی مزار یہاں نہیں تھی, کچھ آگے تھی. آج سے 90 سال پہلے آپ کی مزار میں پانی آ رہا تھا تو اس وقت خواب میں آپ سید ابو الحسن اصفہانی ان کے خواب میں آ کر فرماتے ہیں کہ میری مزار میں پانی آ رہا ہے. تو پوری ملٹری کی شکل میں آپ کی مزار اقدس کو کھولا گیا جس میں اتھر ویسا ہی تھا جو 1400-1300 سال قبل آپ کی تدفین ہوئی, اور پورا جسم اتھر آپ کو اس وقت لوگوں نے ساروں نے زیارت کی. پھر لے کر آ کر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کے قدموں میں یہاں پر آپ کو دفن کیا گیا. اور سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ حذیفہ ابن یمان دونوں مدینہ ایک ساتھ ہی آئے تھے. تو یہ ایسا لگتا ہے کہ وہ جب ایک ساتھ آئے ہیں تو ایک ساتھ رہیں گے کی بات تھی کہ حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہاں پر پھر منتقل کیا گیا. دونوں صحابہ ہے. اور پھر آگے حضرت عبداللہ بن جابر انصاری تابعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تابعی ہے وہ, اس کے ساتھ حضرت امام باقر کے فرزند حضرت امام طاہر ہے. حضرت امام طاہر کے زیادہ احوال کتابوں میں نہیں ملتے, اور جو بیٹوں کا جتنا ملتا ہے کہ حضرت امام باقر کے فرزند امام طاہر ہوئے ہیں مگر احوال زیادہ نہیں ملتے. اور عبداللہ بن جابر انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً ہو سکتا ہے حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادے ہو. بہرحال مبارک بارگاہوں میں ہم آئے ہیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرے مولا اپنے کرم و فضل کے صدقے میں ان حاضریوں کو قبول مقبول فرما. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کی حاضری, حضرت حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جہاں جہاں ہم حاضر ہوئے میرے مولا ان حاضریوں کو قبول مقبول فرما. آپ کا کیونکہ یہاں پر اہل تشیع حضرات نے یہ ڈیولپ کیا ہے, اس لیے ائمہ اہل بیت جو 12 ائمہ جو مانے جاتے ہیں ان میں شامل نہیں ہیں, مگر امام ائمہ اہل بیت میں سے امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند ہیں حضرت امام طاہر. یہ بیان یہاں پہ کیا گیا ہے. عبداللہ بن جابر انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ تابعی ہے. لوگوں کو کنفیوژن ہوتا ہے, ایک صحابی ہے
جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو وہ صحابی ہے، مگر یہ جو ہے یہاں پر جس کی مزار ہے وہ تابعی ہے۔